हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक ऐसी वीडियो पर रिएक्शन देने जा रही हूँ जिसे देखने के बाद आपका सर गर्व से ऊंचा हो जाएगा। हिस्ट्री की सबसे पहली और सबसे बड़ी बिलियनर बिजनेस वूमन हजरत खदीजा रजी अल्लाह अन्हा की आज से 1400 साल पहले जब वुमेन को उनके बेसिक राइट्स भी नहीं मिलते थे ना, उस दौर में उन्होंने जेंडर बैरियर्स को तोड़कर पूरी अरब के मार्केट को अकेले कंट्रोल किया था। ये वीडियो सिर्फ एक कहानी नहीं है बल्कि हर एक वुमेन के लिए बहुत बड़ी इंस्पिरेशन है। तो चलिए बिना किसी देरी के इस बेहतरीन वीडियो को शुरू करते हैं। लेट्स गेट स्टार्टेड। 6th सेंचुरी का मक्का, मर्दों का माशरा और एक खातून जेंडर बैरियर्स को तोड़कर सामने आती है, जो ना सिर्फ बिजनेस करती है बल्कि उसका बिजनेस वेस्टर्न एशिया में सीरिया और यमन तक और ईस्ट अफ्रीका में इथोपिया तक फैल जाता है। एक औरत जो अपने ट्रेड कारवान से पूरे अरब की मार्केट को कंट्रोल करती है। द बिलियनियर बिजनेस वुमन हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा आमुल फील द ईयर ऑफ एलिफेंट 570 से तकरीबन 15 साल पहले 556 में पैदा हुई। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के वालिद का नाम खुवैलिद बिन असद था और उनका ताल्लुक अरब के कबीले कुरैश और कुरैश के एक सब ट्राइब बनु असद से था। खुवैलिद बिन असद अपने कबीले के एक बहुत मुअज़्ज़िज़ शख्स थे। वो एक ताजिर थे और उनका शुमार कुरैश के सक्सेसफुल बिजनेसमैन में होता। लेकिन 590 में अरब के दो कबीलों कुरैश और बनी कैस के दरमियान हर्बुल फिजार होती है और इसी जंग में लड़ाई करते हुए खुवैलिद बिन असद मार दिए जाते हैं। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा की वालिदा का नाम फातिमा बिनते ज़ायदा था और वो एक बहुत मुअज़्ज़िज़ खातून थी। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के 3 भाई थे, अव्वाम बिन खुवैलिद, हज़ाम बिन खुवैलिद, नौफल बिन खुवैलिद और एक बहन थी हौला बिनते खुवैलिद। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा बचपन से ही बहुत शार्प माइंडेड थी। वो अपने वालिद के बिजनेस में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेती थी। बचपन से ही अपने वालिद से उन्होंने तिजारत, ट्रेडिंग के बारे में कुछ ऐसी टिप्स, कुछ ऐसी स्किल सीख ली थी जिसकी वजह से बाद में वो अरब के तमाम ताजरों के मुकाबले में सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल हो गए। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा मदार बर्थ यानी प्रॉफिट शेयरिंग के बिजनेस मॉडल पर तिजारत करती थी। वो ट्रस्टेड पर्सन्स को अपने तिजारती काफिलों को लेकर जाने के लिए हायर करती और जो प्रॉफिट होता उसमें से वो उनको शेयर देती थी। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा खुद तिजारती काफिलों के साथ नहीं जाती थी बल्कि वो मक्का में रहते हुए अरब और अरब से बाहर सीरिया, यमन और इथोपिया तक अपना बिजनेस कर रही थी। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा बहुत यूनिक खातून थी। लीडरशिप, विजडम, फाइनेंशियल इंसाइट, जजमेंट ऑफ कैरेक्टर, ट्रस्टवर्दीनेस, करेज और कम्युनिकेशन स्किल्स, ये कुछ ऐसी क्वालिटीज, स्किल्स और एबिलिटीज थी जिन्होंने हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा को अरब में जहां कारोबार करना सिर्फ मर्दों का हक था, पूरे अरब में उनको एक ऊंचा मुकाम दे दिया था। शायद बहुत से लोगों को ये बात पता ही नहीं होगी, जिसे आज के कॉर्पोरेट दुनिया में हम इन्वेस्टमेंट या पार्टनरशिप कहते हैं। हजरत खदीजा उस जमाने में इस मॉडल पर बिजनेस कर रही थी। वो खुद मक्का में बैठी थी और उनका बिजनेस इंटरनेशनल लेवल पर सीरिया और यमन तक फैला हुआ था। ये है असली विजडम और पावर। ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है ना, तो लाइक कर दिए और सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कर दिए। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा डिफरेंट प्रोडक्ट्स की ट्रेडिंग करती थी जिसमें लेदर, परफ्यूम्स, ड्राई फूड्स, टेक्सटाइल, ज्वेलरी, ऑयल एंड स्पाइसेस, ये सब शामिल होता था। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा अपने तिजारती काफिलों को लेकर जाने के लिए काबिल एतमाद और ईमानदार लोगों को चूज करती थी। चूंकि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में अपनी ईमानदारी की वजह से बहुत मशहूर थे और उन्हें अमीन कहकर पुकारा जाता था। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा की दोस्त नफीसा ने उन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बताया और मशवरा दिया कि आप उन्हें अपनी तिजारती काफिलों के लिए हायर करें। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मैसेज भिजवाया कि आप मेरा माले तिजारत लेकर शाम जाएं। जो प्रॉफिट मैं दूसरों को देती हूँ उससे ज्यादा मैं आपको दूंगी।
جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ پیغام پہنچا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی اس آفر کو قبول کیا اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کا مال تجارت لے کر سیریا کی طرف روانہ ہوئے۔ اس تجارتی سفر میں حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کا غلام میسرہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا۔ یہ تجارتی سفر بہت اسپیشل تھا۔ اس تجارتی سفر سے واپس آ کر حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے غلام میسرہ نے انہیں سفر کے بارے میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتایا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے غلام میسرہ نے بتایا کہ سفر کے دوران دھوپ میں بھی ایک بادل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر سایہ کیے رہتا تھا، اور جب قافلہ سیریا کے شہر بصرہ پہنچا تو ایک عیسائی عالم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر بہت حیران ہوا اور کہا کہ یہ شخص وہی آخری نبی معلوم ہوتا ہے جس کی نشانیاں ہماری کتاب میں بتائی گئی ہیں۔ میسرہ نے جب تمام واقعات اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی، دیانتداری، وزڈم اور ڈبل پروفٹ کے بارے میں بتایا تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت اور ان کی خصوصیات سے بہت امپریس ہوئے۔ سبحان اللہ، دل جیت لیا اس بات نے۔ حضرت خدیجہ مکہ کی سب سے امیر خاتون تھی، ان کے پاس پیشن کی کوئی کمی نہیں تھی، لیکن انہوں نے شادی کے لیے کیا دیکھا؟ صرف اور صرف ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایمانداری، ان کی سچائی اور ان کا پاکیزہ اخلاق۔ آج کے زمانے میں یہ سیکھ ہمارے لیے کتنی ضروری ہے، آپ خود سوچئے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا چونکہ اپنی دولت، بزنس، اخلاق، اسٹرانگ کریکٹر، جنروسٹی اور بولڈ پرسنالٹی کی وجہ سے طاہرہ دا پیور ون اور امیرۃ قریش دا پرنسز آف قریش کے ٹائٹل سے مشہور تھی، اس لیے ہر شخص ان سے نکاح کی خواہش رکھتا تھا۔ لیکن حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یونیک خصوصیات اور اعلیٰ اخلاق کو دیکھتے ہوئے اپنی دوست نفیسہ کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نکاح کا پیغام بھجوایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ نکاح کا پیغام ریسیو ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا حضرت ابو طالب سے مشورہ کیا، اور یوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا سے ہو گیا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی اس وقت عمر 40 سال تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم 25 سال کے تھے۔ یہ پوائنٹ بہت ہی خوبصورت ہے۔ سماج کی پرانی سوچ کو توڑتے ہوئے یہ پاکیزہ رشتہ آپسی عزت، محبت اور بھروسے کی سب سے بڑی مثال بنا۔ یہ بات دل کو چھو گئی میرے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی شادی کو لے کر اہل تشیع اور اہل سنت اسکول آف تھاٹس کے ہاں اختلاف پایا جاتا ہے۔ اہل تشیع اسکول آف تھاٹ یہ کہتا ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے شادی کرنے سے پہلے کوئی شادی نہیں ہوئی تھی، جبکہ اہل سنت اسکول آف تھاٹ یہ کہتا ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے شادی سے پہلے 2 شادیاں موجود تھیں۔ اور ایک بہت امیزنگ بات، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا جاہلیت کے دور میں بھی بت پرستی نہیں کرتی تھی۔ وہ اپنے کزن ورقہ بن نوفل سے ایک خدا کے بارے میں جانتی تھی، اور جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کبھی بت پرستی نہیں کی تھی۔ اب حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی لائف کا ایک نیو چیپٹر سٹارٹ ہو چکا تھا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی ایک بے مثال شادی تھی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت کرتی تھی۔ غلام، دولت اور مقام و مرتبہ ہونے کے باوجود حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت خود کرتی تھی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہونے کے ساتھ ساتھ ان کی بہترین دوست بھی تھی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا بہت بہادر خاتون تھی۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غار ہرا میں جاتے تو وہ آپ کے پیچھے کھانا لے کر جاتی۔
55 साल की औरत सारी दुनिया की परवाह किए बगैर, औरतों की बातों की परवाह किए बगैर अपने शौहर को सपोर्ट करने के लिए और ये बताने के लिए कि उसकी लॉयल पार्टनर उसके साथ खड़ी है, हजरत खदीजा पहाड़ पर चढ़ती और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी ज़रूरत की चीज़ें मुहैया करती। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 बेटे कासिम और 4 बेटियां रुकैया, ज़ैनब, उम्मे कुलसूम और फातिमा थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के दोनों बेटे बचपन में ही फौत हो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा से बहुत मोहब्बत करते थे और सबसे ज़्यादा हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा पर ट्रस्ट करते थे। यही वजह है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही नाजिल हुई तो वो सबसे पहले अपनी बेहतरीन दोस्त और बीवी हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के पास तशरीफ लाए। जब पहली वही नाजिल हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घबरा कर घर तशरीफ लाए और अपनी बीवी से कहा कि मुझे कंबल उड़ा दो, मुझे खौफ है, तो हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने फरमाया कि हरगिज नहीं, अल्लाह की कसम, अल्लाह आपको कभी रुसवा नहीं करेगा। आप अच्छे इखलाक के मालिक हैं, आप रिश्तेदारों का ख्याल रखते हैं, आप बेकसों का बोझ उठाते हैं, आप मुफलिसों के लिए कमाते हैं, आप मेहमान नवाज हैं, आप बेमिसाल हैं और आप मुश्किल वक्त में हक का साथ देते हैं। अगर आज हम इस मॉडर्न वर्ल्ड में हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के अल्फाज और इस पूरी सिचुएशन का एनालिसिस करें, मॉडर्न साइकोलॉजी सेज दैट दिस वाज सेल्फ अफर्मेशन थेरेपी। वाह, मिशा बशीर ने यहाँ कमाल की बात समझाई है ना हमें। जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली वही के बाद घबराए हुए थे ना, तो हजरत खदीजा ने एक बेहतरीन लाइफ पार्टनर की तरह उनका हौसला बढ़ाया, उनकी खूबियाँ याद दिलाई। आप तो गरीबों की मदद करते हैं, मेहमान नवाज हैं, अल्लाह आपको कभी अकेला नहीं छोड़ेगा। इसे कहते हैं एक सच्चा लाइफ पार्टनर का साथ जो मुश्किल वक्त में ढाल बन जाए। कि जब कोई इंसान बहुत परेशानी की हालत में हो और आप उसको ठीक करना चाह रहे हो तो आप उसे उसकी सेल्फ एक्चुअलाइजेशन के बारे में बताएं। जब आप उसे उसकी पॉजिटिव क्वालिटीज के बारे में बताते हैं तो ये उसके नर्वस सिस्टम को काम करता है और उसकी इमोशनल डिस्ट्रेस को रीस्टोर करता है। तो हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने बिल्कुल ऐसा ही किया था। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी पॉजिटिव क्वालिटीज के बारे में बताया कि आप जेनरस हैं, आप गरीबों की हेल्प करते हैं, आप मेहमान नवाज हैं। और फिर सिर्फ इतना ही नहीं, हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने कज़न वर्का बिन नौफल के पास लेकर गईं, क्योंकि वो ये जानती थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक स्पिरिचुअल इवेंट हुआ है एंड दिस इवेंट नीडेड एक्सप्लेनेशन एंड कॉन्टेक्स्ट। और फिर ऐसा ही हुआ जब हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने कज़न वर्का बिन नौफल, जो कि तौहीद पर यकीन रखते थे और ईसाईयत की तालीमात पर अमल करते थे, उनके पास लेकर गईं। और जब उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बताया कि ये वही नामूस है, वही फरिश्ता है जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया था, तो वर्का बिन नौफल के इन अल्फाज ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो टेरिफाइंग अननोन था कि ये मेरे साथ क्या हुआ है, उसे एक नोबल रियलिटी में बदल दिया। इस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सेंस ऑफ आइसोलेशन रिमूव हो गया, बिकॉज नाउ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न्यू दैट आई एम नॉट अलोन, दिस इज अ पार्ट ऑफ डिवाइन लेगेसी। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिर्फ इस मोमेंट पर, इस होल सिचुएशन में कंफर्ट नहीं दिया, बल्कि वो सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लेकर आई और तस्दीक की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे नबी हैं। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया, सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ी और इस्लाम की सबसे बड़ी सपोर्टर बन गई। ऐलान नबूवत के बाद कफ़ारे मक्का ने जिस तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हर तरफ और हर तरह से हमला किया, इमोशनली, साइकोलॉजिकली, फाइनेंशियली, सोशली, फिजिकली, हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मजबूती से खड़ी रही। शी वॉज द वुमन कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान से बाइकॉट कर दिया गया और उन्हें शोएब अबी तालिब में महसूर कर दिया गया, शी वॉज द वुमन हु स्पेंट ऑल
all her wealth to feed and protect Muslims. اور اسی دوران حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا بھوک اور جسمانی کمزوری کی وجہ سے 11 رمضان 10 نبوی ہجرت سے 3 سال پہلے 619 میں وفات پا گئے. میشا بشیر نے بہت اچھے سے ایکسپلین کیا ہے بہت سی باتیں. جو عورت مکہ کی پرنسس کہلاتی تھی، جن کے پاس بے حساب دولت تھی، انہوں نے اسلام کے خاطر اور اپنے شوہر کے مشن کے لیے ایک ایک قطرہ قربان کر دیا. بھوکی رہیں، تکلیفیں جھیلی، لیکن قدم پیچھے نہیں ہٹائے. آج کے معاشرے میں آپ دیکھیے، ہم جیسی عورتیں تھوڑی سی تنگی آ جائے گی نا تو رشتہ ہی توڑ دیں گی. ہمیں حضرت خدیجہ کی اس بے مثال وفاداری سے بہت کچھ سیکھنا چاہیے. ایک ایسی عورت جس نے گھر کے اندر اور گھر کے باہر اپنے شوہر کا بھرپور ساتھ دیا، اپنے مال سے، اپنے الفاظ سے، اپنی اولاد کے ذریعے ہر طرح سے کمفرٹ دیا اور اس کے ساتھ ایک مضبوط ستون کی طرح کھڑی رہی. پوری دنیا میں جب کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لایا تھا، وہ سب سے پہلے ایمان لائیں اور پوری دنیا کے خلاف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑی ہو گئیں. آج تھوڑی سی تنگی آ جائے تو بیویاں شوہروں سے گلے کرتی ہیں اور چھوڑنے پر آ جاتی ہیں، لیکن حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا ایک ایسی بے مثال بیوی تھیں جنہوں نے ہر طرح کی مشکل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہ چھوڑا. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نہ صرف ایک بے مثال بیوی تھیں بلکہ وہ امت مسلمہ کی ایک بہترین عورت ہے. بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پہلی امتوں کی بہترین عورت مریم بنت عمران ہے اور میری امت کی سب سے بہترین عورت خدیجہ بنت خویلد. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا سے اس قدر محبت کرتے تھے کہ جب تک آپ رضی اللہ عنہا زندہ رہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری شادی نہیں کی. اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی وفات کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بے حد محبت کرتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول ہوتا کہ جب بھی کوئی جانور ذبح کرتے تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی سہیلیوں کو اس کا گوشت ضرور بھجواتے. 25 سال کی ایک بہترین اور بے مثال شادی. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ اس قدر پاک کردار اور اللہ سے محبت کرنے والی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے خود حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے ان کے لیے سلام بھجوایا اور جنت میں موتیوں سے بنے ایک ایسے گھر کی بشارت دی جس میں نہ کوئی شور ہوگا نہ کوئی مشقت. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کا عرب جیسے معاشرے میں ایک لیڈنگ کریکٹر، ان کی وزڈم، ان کی بریوری، اسلام کے لیے محبت، شوہر کے ساتھ مخلصی، غریبوں کے لیے جنروسٹی اور مشکل وقت میں ثابت قدمی خاص طور پر عورتوں کے لیے ایک بہترین مثال ہے کہ عورت کا اہم کردار ہے نہ صرف معاشرے میں بلکہ اسلام میں بھی. اسلام عورت کو مضبوطی دیتا ہے. یہی وجہ ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا جیسی بلینئر بزنس وومن نے جب اسلام کا پیغام سنا تو فوراً قبول کیا. اسلام ہرگز عورت کو قید نہیں کرتا بلکہ اس کے دنیا و آخرت کے فائدے کے لیے اسے حدود اللہ بتاتا ہے جس کے اندر رہتے ہوئے وہ ہر شعبے میں اپنا کردار ادا کر سکتی ہے. ایک مسلمان عورت کس طرح سے اسلام کے لیے اپنی کنٹریبیوشن دے سکتی ہے اور کس طرح سے معاشرے میں اپنا ایک بہترین کردار ادا کر سکتی ہے، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی زندگی ہمارے لیے ایک روشن مثال ہے. سو فرینڈز، یہ تھا میرا ریئیکشن. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی زندگی ہمیں سکھاتی ہے کہ اسلام کبھی بھی عورتوں کو آگے بڑھنے سے یا ترقی کرنے سے نہیں روکتا بلکہ انہیں لمٹس کے اندر رہ کر ہر فیلڈ میں مضبوط بناتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خود ان کے لیے جنت میں گھر کی خوشخبری بھیجی تھی. یہ ویڈیو سچ میں لاجواب تھا اور میشا بشیر نے اس کو بہت اچھے سے ایکسپلین کیا. ان کی جو بتانے کی جو طریقہ ہے اور ویڈیو کا جو اسکل ہے ایڈیٹنگ کا سچ میں بہت زیادہ بہترین تھا. بہت اچھا لگا ان کا یہ انداز ایکسپلینیشن کرنے کا. اگر آپ کو میرا یہ ریئیکشن ویڈیو بھی اچھا لگا تو لائک کر دیں، شیئر کریں، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.